बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ अदीब मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो मैं आज एक दास्तान आपके सामने रख रहा हूँ जिसका उन्वान है आँख का सबर आजमा ऑपरेशन। आप जानते हैं कि इंसानी अज़ा बड़े ही अहम होते हैं। वो जब असली हालत में होते हैं तो उनका मज़ा ही अलग होता है, उनकी चसी अलग होती है। जब उनमें थोड़ा सा डिफेक्ट आता है, कोई ख़राबी आती है, तो फिर इंसान को अंदाज़ा होता है कि पहले और अब वाले सूरत हाल में कितना फ़र्क है। बाज़ दफ़ा अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल व शऊर से नवाजा है। ऑपरेशन भी होते हैं, वैसे इलाज भी होता है। कोई अद्वियात से ठीक हो जाते हैं और कुछ का इलाज करना पड़ता है। इलाज बाज़ दफ़ा बहुत अच्छे अंदाज में हो जाता है और बाज़ दफ़ा कुछ तकालीफ दे जाता है। इसमें उस मुआलिज, उस सर्जन की महारत, उसके नीयत पर हम शक नहीं कर सकते। हो सकता है इत्तेफाकन ऐसा हो जाता हो। बहरहाल बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि तकलीफ का सामना करना पड़ता है। चंद रोज़ कबल मेरे एक दोस्त मुझे मिलने के लिए आए, बल्कि मैं उनकी तीमारदारी के लिए गया कि वो मुसलसल 4-5 माह से बड़ी तकलीफ में मुब्तला थे। मैं जब पहुंचा तो उन्होंने अपनी सारी कहानी मुझे सुनाई कि मेरी आंख में सफ़ेद मोतिया था और मैंने फैसला किया कि मैं सफ़ेद मोतिये का ऑपरेशन करवा लूं। तो उन्होंने एक मुनासिब डॉक्टर के पास जाके अपनी सारी रुदात सुनाई और ऑपरेशन का दिन तय हो गया। ऑपरेशन हो गया तो अगले दिन पट्टी उतार के अद्वियात वगैरह डालना शुरू कर दी। तो तीसरे चौथे दिन अ, इंतहाई हद तक दर्द ने परेशान किया। रात का वक्त था, पानी बह रहा था, साथ साथ वो चुभन और रड़क भी थी। रात जैसे हुई गुजारी, सुबह मैंने फ़ोन किया तो उन्होंने कहा कि फलां फलां अद्वियात इस्तेमाल करें और हमारे पास आ जाएं। वो कहते मैं उनके पास गया तो उन्होंने कहा कि आपकी आंख का प्रेशर बढ़ा हुआ है, ये अपना 17 होता है आमतौर पे, ये 24 है, इस वजह से दर्द हो रहा था। कुछ अद्वियात दी, नॉर्मल हो गया। कुछ दिनों के बाद फिर सिलसिला शुरू हुआ तो दोबारा चेक किया तो कहते जी वो 40 तक चला गया है। ये सिलसिला 5 माह तक चलता रहा। बाज़ दफ़ा पूरी पूरी रात जाग के वो कहता मैं गुजारता, अद्वियात इस्तेमाल करते करते मैं थक गया। फिर मुझे ख्याल आया कि मैं किसी सीनियर डॉक्टर से ओपिनियन क्यों ना ले लूं। इस सिलसिले में वो कहता है मैंने एक दो सीनियर सर्जन से, आई सर्जन से ओपिनियन ली तो उनमें से एक ने चेक करने के बाद कहा कि आखिर 5 माह हो गए हैं, आखिर नज़र क्यों नहीं आता। उन्होंने एक अल्ट्रासाउंड मशीन वाले के पास भेजा कि वहां जाके आप अल्ट्रासाउंड करवाएं। जब उसका अल्ट्रासाउंड किया गया तो उसकी जो रिपोर्ट थी उन्होंने कहा कि आंख अभी तक सुरख है, जिसका मतलब ये है कि ये आंख अंदर से अभी तक जख्मी है, इसमें रेशा भी है, इसमें चर्बी भी है और कुछ खून के धब्बे भी हैं। उस वक्त वो ये समझे कि शायद कुछ से मरीज को शुगर है, उसके खून के धब्बे पीछे पर्दे पर पड़ गए हैं। लेकिन जब उन्होंने गौर से देखा तो वो उसी चर्बी के ऊपर खून के धब्बे थे। तो उन्होंने एक रेटिना स्पेशलिस्ट के पास रेफर कर दिया कि वहाँ इसका इलाज किया जाए। उन्होंने जब देखा तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आप फलां दिन आ जाएं, हम सफाई कर देंगे। तो वो मेरे दोस्त बता रहे थे कि हम मुकर्रा दिन वहाँ पहुँचे तो उन्होंने कुछ टेस्ट लिए और फिर ऑपरेशन थिएटर में ऑपरेशन शुरू कर दिया। जब ऑपरेशन थिएटर में ऑपरेशन आमतौर पे 15 या 20 मिनट में आंख का ऑपरेशन हो जाता है।
تو وہ جب کام انہوں نے شروع کیا تو کہنے لگے کہ یہ تو کافی پیچیدہ مسئلہ ہے، چونکہ وہ کہتے کہ میری ایک آنکھ سن کی ہوئی تھی، میں بول سکتا تھا، ساتھ ساتھ وہ باتیں بھی کرتے جاتے، اور انہوں نے کہا کہ اصل صورتحال یہ ہے کہ آپ کی نظر بند ہے، آپ کی آنکھ بند ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سفید موتیے کا مواد جو وہاں سے ہٹایا گیا تھا، وہ پتہ نہیں کس وجہ سے انہیں پتہ نہیں چلا یا کوئی اور وجہ بنی، وہ سارے کا سارا مواد پھر آنکھ کے اسی وہ خلا یا گڑا ہوتا ہے اس کے اندر ہی رہ گیا، اور اوپر انہوں نے نیا لینز فٹ کر دیا، جس کی وجہ سے یہ آنکھ ابھی تک سرخ بھی ہے، اس کے اندر سوزش بھی ہے، اور یہاں چربی اور خون بھی ہے، اور یہ سارے کا سارا سلسلہ اسی وجہ سے ہے۔ تو تقریباً 1.25 گھنٹہ آپریشن جاری رہا۔ انہوں نے لیزر شعاؤں کے ذریعے بڑی مہارت کے ساتھ وہ جو مواد تھا سفید موتی کا وہ لینس کے نیچے سے نکالا، پھر سٹیچنگ کر دی اور کچھ ادویات دے کے مریض کو فارغ کر دیا کہ آپ 3 ہفتوں کے بعد واپس آئیں، تو امید ہے آپ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے۔ تو وہ میرا دوست مجھے بتا رہا تھا کہ جب ہم راستے میں آ رہے تھے تو مجھے چبھن اور رڑک محسوس ہوئی، تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب یہ چبھن اور رڑک یہ کس بات کی علامت ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ 3 ٹانکے لگائے گئے ہیں، سٹیچنگ کی ہے، تو اس وجہ سے ایسا ہوا ہے، یا یہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو وہ کچھ قطرے تھے، کچھ اپنا گولیاں تھیں، ایک ٹیوب تھی جو مسلسل کہتا میں استعمال کر رہا ہوں، اور کہنے لگا کہ آج تقریباً 12 یا 13 دن ہو گئے ہیں اور میں تقریباً 75% ٹھیک ہو چکا ہوں الحمدللہ۔ 5 ماہ کے بعد میں اس آنکھ سے اچھے انداز میں ہر چیز دیکھ سکتا ہوں، اور میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ نے مجھے پھر یہ آنکھ جو بند ہو چکی تھی اسے دیکھنے کی توفیق دی۔ ہزاروں دعائیں اس ڈاکٹر کے لیے نکلیں جس نے یہ صفائی کی، اور اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی۔ اب 25% تقریباً معاملات باقی ہیں، اور وہ بھی انشاءاللہ 10-15 دن تک جانے سے قبل انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک سبق آموز بھی آپ کہہ لیں، معلوماتی بھی کہہ لیں، اور ساتھ ساتھ اس طرح بھی اشارہ کرتی ہے کہ ہمارے ڈاکٹرز کو تھوڑا سا احساس بھی ہونا چاہیے کہ جب وہ یہ کام اتنا، آنکھ بہت نازک مسئلہ ہے، یہ بہت نازک آپریشن ہوتا ہے، تو اس آپریشن کے لیے ڈاکٹر کو خاص مہارت ہو تو اس کی طرف آنا چاہیے۔ اگر خدا نخواستہ ایسا نہیں ہے تو پھر انسان کی کہ اہم اجزاء سے یوں کھیلنا نہیں چاہیے۔ وہ دوست بتا رہا تھا کہ میں 5 مہینے تک اتنی تکلیف میں رہا، نہ دن کو سکون تھا، نہ رات کو سکون تھا، نہ میں کچھ دیکھ سکتا تھا اور نہ میں کچھ پڑھ سکتا تھا، اور آج الحمدللہ میں بہت بہتر ہوں، اور امید ہے انشاءاللہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میری نظر کی کنڈیشن اور کیفیت بہت بہتر ہو جائے گی۔ میں نے بار بار آمین کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت یاب کرے اور آپ پھر پہلے کی طرح نارمل زندگی گزار سکیں۔ تو صاحبو، یہ چھوٹا سا واقعہ تھا جو میں آپ کے گوشت گزار کر چکا ہوں۔ میں انہی الفاظ پر اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں۔ والسلام۔